अस्सलाम वालेकुम प्यारे व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है आपको मेरा चैनल पसंद आ रहा होगा। मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इससे मुस्तफ़ीद हो। और कमेंट बॉक्स में अपनी राय से मुझे ज़रूर आगाह कीजिएगा। आपकी राय मेरे लिए बड़ी कारआमद साबित होती है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का सबक। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अलम तरा, अलम तरा क्या नहीं देखा आपने, इलल मलई एक ग्रोह को, मिम बनी इसराइल बनी इसराइल में से, मिम बाद मूसा मूसा अलैहिस्सलाम के, इज़ क़ालू जब कहा उन्होंने, लिनबिय्यिन अपने पैगम्बर से, अब अस के मुकर्रर कीजिए, लना हमारे लिए, मलिकन एक बादशाह, नुक़ातिल ताकि हम लड़े, फ़ी सबीलिल्लाह अल्लाह की राह में। क़ाला फरमाया, हल असैतुम क्या बईद है तुमसे, इन कुतिबा अलैकुम के अगर फ़र्ज़ कर दिया जाए तुम पर, अलक़ितालु जिहाद, अल्लाह तो क़ातिलु तो तुम ना लड़ो, क़ालू वो बोले, वमा लना क्या उज़्र होगा हमारे लिए, अल्लाह नुक़ातिला कि हम ना लड़े, फ़ी सबीलिल्लाहि अल्लाह की राह में, वक़द हालांकि, उख़रिजना हम निकाल दिए गए हैं, मिन दियारिना अपने घरों से, व अबनाइना और अपने बच्चों से, फलम्मा कुतिबा फिर जब फ़र्ज़ कर दिया गया, अलैहिम उन पर, अलक़ितालु जिहाद, तवल्लौ तो सब मुँह मोड़ गए, इल्ला क़लीलन चंद लोगों के सिवा, मिनहुम उनमें से, वल्लाहु और अल्लाह, अलीमुम खूब जानता है, बिज़्ज़ालिमीन ज़ालिमों को। प्यारे व्यूअर्स, ये तकरीबन 1000 बरस कबल मसीह का वाक़या है। इस वक्त बनी इसराइल पर अमालेकी दस्त हो गए थे। उन्होंने इसराइलियों से फ़लस्तीन के अक्सर इलाके छीन लिए थे। शमूएल नबी इस ज़माने में बनी इसराइल के दरमियान हुकूमत करते थे, मगर वो बहुत बूढ़े हो चुके थे। इसलिए सरदाराने बनी इसराइल ने ये ज़रूरत महसूस की कि कोई और शख्स इनका सरबराहकार हो जिसकी क़ियादत में वो जंग कर सके। लेकिन इस वक्त बनी इसराइल में इस कदर जाहिलियत आ चुकी थी और वो गैर मुस्लिम कौमों की तौर तरीक़ों से इतने मुतासर हो चुके थे कि खिलाफत और बादशाही का फ़र्क इनके जहनों से निकल गया था। इसलिए उन्होंने दरख्वास्त जो की वो खलीफा के तकर्रुर की नहीं बल्कि एक बादशाह के तकर्रुर की थी। इस सिलसिले में बाइबल की किताब शमूएल अव्वल में जो तफसीलात बयान हुई हैं वो हस्ब ज़ैल है। शमूएल ज़िंदगी भर इसराइलियों की अदालत करता रहा। तब सब इसराइली बुजुर्ग जमा होकर रामा में शमूएल के पास आए और इससे कहने लगे कि देख, तू ज़ईफ़ है और तेरे बेटे तेरी राह पर नहीं चलते। अब तू किसी को हमारा बादशाह मुकर्रर कर दे जो और कौमों की तरह हमारी अदालत करे। ये बात शमूएल को बुरी लगी और शमूएल ने खुदावंद से दुआ की और खुदा ने शमूएल से कहा कि जो कुछ ये लोग तुझसे कहते हैं तू इसको मान, क्योंकि उन्होंने तेरी नहीं बल्कि मेरी हक़ारत की है कि मैं इनका बादशाह ना रहूं। और शमूएल ने इन लोगों को जो इससे बादशाह के तालिब थे खुदावंद की सब बातें कह सुनाई और इसने कहा कि जो बादशाह तुम पर सल्तनत करेगा इसका तरीका ये होगा कि वो तुम्हारे बेटों को लेकर अपने रतों के लिए और अपने रिसाले में नौकर रखेगा और वो इसके रतों के आगे दौड़ेंगे और वो इनको 1000 के सरदार और 50 के जमादार बनाएगा और बाज से हल जुतवाएगा और बाज फसल कटवाएगा और अपने लिए जंग के हथियार और रथों के साज बनवाएगा
اور تمہاری بیٹیوں کو گندھن اور باورچن اور نانپوس بنائے گا، اور تمہارے کیتوں اور تاکستانوں اور زیتون کے باغوں کو جو اچھے سے اچھے ہوں گے لے کر اپنے خدمت گاروں کو عطا کرے گا، اور وہ تمہارے کیتوں اور تاکستانوں کو 10واں حصہ لے کر اپنے خواجوں اور خادموں کو دے گا، اور تمہارے نوکر چاکر اور لونڈیاں اور تمہارے شکیل جوانوں اور تمہارے گدھوں کو لے کر اپنے کام پر لگائے گا، اور وہ تمہاری بھیڑ بکریوں کا بھی 10واں حصہ لے گا، سو تم اس کے غلام بن جاؤ گے، اور تم اس دن اس بادشاہ کے سبب سے جسے تم نے اپنے لیے چنا ہوگا فریاد کرو گے، پر اس دن خداوند تم کو جواب نہ دے گا۔ تو بھی لوگوں نے سموئیل کی بات نہ سنی اور کہنے لگے، نہیں، ہم تو بادشاہ چاہتے جو ہمارے اوپر ہو تاکہ ہم بھی اور قوموں کے مانند ہوں، اور ہمارا بادشاہ ہماری عدالت کرے اور ہمارے آگے آگے چلے اور ہماری طرف سے لڑائی کرے۔ خداوند نے سموئیل کو فرمایا، تو ان کی بات مان لے اور ان کے لیے ایک بادشاہ مقرر کر۔ باب نمبر 7 آیت نمبر 10 تا باب نمبر 8 آیت نمبر 22۔ پھر سموئیل لوگوں سے کہنے لگا، جب تم نے دیکھا بنی امون کا بادشاہ ناحس تم پر چڑھ آیا تو تم نے مجھ سے کہا کہ ہم پر کوئی بادشاہ سلطنت کرے، حالانکہ خداوند تمہارا خدا تمہارا بادشاہ تھا، سو اب اس بادشاہ کو دیکھو جسے تم نے چن لیا اور جس کے لیے تم نے درخواست کی تھی، دیکھو خداوند نے تم پر بادشاہ مقرر کر دیا ہے، اگر تم خداوند سے ڈرتے اور اس کی پرستش کرتے اور اس کی بات مانتے رہو اور خداوند کے حکم سے سرکشی نہ کرو، اور تم اور وہ بادشاہ بھی جو تم پر سلطنت کرتا ہے خداوند اپنے خدا کے پیرو بنے رہو تو خیر، پر اگر تم خداوند کی بات نہ مانو بلکہ خداوند کے حکم سے سرکشی کرو تو خداوند کا ہاتھ تمہارے خلاف ہوگا، جیسے وہ تمہارے باپ دادا کے خلاف ہوتا تھا، اور تم جان لوگے اور دیکھ بھی لوگے کہ تم نے خداوند کے حضور اپنے لیے بادشاہ مانگنے سے کتنی بڑی شرارت کی۔ اب رہا میں، سو خدا نہ کرے کہ تمہارے لیے دعا کرنے سے باز آ کر خداوند کا گنہگار ٹھہرے، بلکہ میں وہی راہ جو اچھی اور سیدھی ہے تم کو بتاؤں گا۔ یہ سموئیل کے باب نمبر 12 آیت نمبر 12 تا 23۔ کتاب سموئیل کی ان تصحیحات سے یہ بات واضح ہو جاتی ہے کہ بادشاہت کے قیام کا یہ مطالبہ اللہ اور اس کے نبی کو پسند نہ تھا۔ اب رہا یہ سوال کہ قرآن مجید میں اس مقام پر سرداران بنی اسرائیل کے اس مطالبے کی مذمت کیوں نہیں کی گئی، تو اس کا جواب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے یہاں اس قصے کا ذکر جس غرض کے لیے کیا ہے اس سے یہ مسئلہ غیر متعلق ہے، ان کا مطالبہ صحیح تھا یا نہ تھا۔ یہاں تو یہ بتانا مقصود ہے کہ بنی اسرائیل کس قدر بزدل ہو گئے تھے اور ان میں کس قدر نفسانیت آ گئی تھی اور ان کے اندر اخلاقی انضباط کی کتنی کمی تھی، جس کے سبب سے آخرکار وہ گر گئے، اور اس ذکر کی غرض یہ ہے کہ مسلمان اس سے عبرت حاصل کرے اور اپنے اندر یہ کمزوریاں پرورش نہ کرے۔ تو پیارے ویورز، انشاءاللہ پھر ملیں گے نئے سبق کے ساتھ، اپنے دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اس وقت تک کے لیے اللہ حافظ۔